बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, सद्दाम हुसैन को फांसी क्यों दी गई थी? साबिक इराकी सदर सद्दाम हुसैन अपनी फांसी से कुछ वक्त पहले अंग्रेज़ सिपाही से कोर्ट क्यों मांगते रहे? क्या सद्दाम हुसैन अभी भी ज़िंदा हैं? फांसी के 12 साल बाद साबिक इराकी सदर सद्दाम हुसैन की लाश किस हालत में निकली थी और उनके मकबरे को किसने और क्यों तबाह किया था? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको अरब दुनिया के सबसे बाअसर मुसलमान हुक्मरान साबिक इराकी सदर सद्दाम हुसैन की मौत के बारे में कुछ ऐसे हक़ाइक़ बताएंगे जो यकीनन आपके लिए हैरान कुन होंगे। नाजरीन, आज से तकरीबन 15 बरस पहले 30 दिसंबर साल 2006 बामुताबिक 10 ज़िलहज्जा 1427 हिजरी ईद उल ज़ुहा के दिन साबिक इराकी सदर सद्दाम हुसैन को फांसी दी गई थी। उन्हें इराक के आला अदालत ने जेल में 1982 में 148 कुर्दों की अदालत के इल्ज़ाम में फांसी की सज़ा सुनाई गई थी। नाजरीन, उन अफराद को सद्दाम हुसैन पर कातलाना हमले के इल्ज़ाम में गिरफ्तार करने के बाद हलाक कर दिया गया था। सद्दाम हुसैन फांसी के मनाजिर की वीडियो इंटरनेट पर शेयर की गई थी और लाखों अफराद ने अजीम मुस्लिम हुक्मरान को कलमा शहादत पढ़ते हुए फांसी का फंदा बनते हुए देखा। नाजरीन, सद्दाम हुसैन की फांसी की कार्रवाई की निगरानी करने वाले फ़ौजियों ने अब ये राज लोगों तक पहुंचाए हैं कि एक सापहर अमरीकी पहरेदार से सद्दाम हुसैन ने कहा कि मुझे कंबल या गर्म कोट ला कर दो। उनकी ख्वाहिश पर अमरीकी फ़ौजियों ने इन्हें गर्म कोट ला कर दिया और फिर हैरान होकर पूछा, ये कोट क्यों पहना है? जिसके जवाब में सद्दाम हुसैन ने कहा था कि मुझे शदीद सर्दी लग रही है। जब अमरीकी फ़ौजी सद्दाम हुसैन को फांसी की सज़ा देने के लिए लेकर जा रहे थे तो फ़ौजियों ने सद्दाम हुसैन से पूछा कि उनकी आखिरी ख्वाहिश क्या है। इस पर सद्दाम हुसैन ने कहा कि मुझे पहनने के लिए मेरा कोट दिया जाए। ख्वाहिश के मुताबिक कोट दिया गया। फ़ौजी ने फिर हैरान होकर पूछा, कोट क्यों पहना है? सद्दाम हुसैन ने जवाब दिया, आज ठंड बहुत है, ऐसा ना हो कि मेरा जिस्म सर्दी से कांपे और इराक के लोग ये समझे कि इनका लीडर मौत के डर से कांप रहा है। नाजरीन, सद्दाम के आखिरी अय्याम में उनकी हिफाजत पर मामूर फ़ौजियों के मुताबिक सद्दाम अपनी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात में सुकून से सरशार थे और इनके होंठों पर मुस्कुराहट छाई हुई थी। एक फ़ौजी ने बताया कि सद्दाम हुसैन ने अपनी पसंद का नाश्ता तलब किया और इसके बाद वज़ू करके नमाज फ़जर अदा की। फिर वो अपनी फांसी के फ़ैसले पर अमल दरामद के इंतज़ार में अपने बिस्तर पर बैठकर कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तिलावत करने लगे। सद्दाम के चेहरे पर इत्मीनान था, जबकि अमरीकी फ़ौजी एहलकार सद्दाम की मुस्कुराहट से बहुत ज़्यादा खौफ महसूस कर रहे थे और मौत का सामना करते हुए सद्दाम के इंतहाई सुकून के सबब उन फ़ौजियों का गुमान था कि अनकरीब कोई बम धमाका कर दिया जाएगा। नाजरीन, सद्दाम हुसैन की मैयत को उनके आबाई कस्बे अल ओजा में दफन किया गया था। फिर इस पर मकबरा बना दिया गया। अमरीकी सदर जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने खुद साबिक इराकी सदर की लाश को एक फ़ौजी हेलीकॉप्टर के ज़रिए बगदाद से शमाली शहर तकरीत में मुंतकिल करने का हुक्म दिया था। सद्दाम के कबीले अबू नसर के सरबरा शेख मनाफ अल अंदा के पास लाश की वसूली से मुतअल्लिक़ एक दस्तखत शुदा ख़त मौजूद है। उसमें उन्होंने इस बात से भी इत्तफ़ाक़ किया था कि मैयत को बिला ताख़ीर तफ़दीन कर दी जाएगी। नाजरीन, उसके बाद से हर साल 28 अप्रैल को सद्दाम हुसैन की कब्र पर ज़ायरीन की बड़ी तादाद की आमद होती है। ये उनकी सालगिरह का दिन है और उस रोज़ वहाँ आने वालों में स्कूल के बच्चे तक शामिल होते हैं। 2018 में ये ऐलान किया गया था कि सदर सद्दाम हुसैन के मकबरे को शिया मलेशिया पर मुश्तमिल अल खशद अल शिबी ने एक फ़ज़ाई हमले में ममसार कर दिया है, जबकि बहुत से लोगों का ख्याल है कि सद्दाम हुसैन का मकबरा खुला हुआ है। बास का कहना है कि उनकी बेटी हाला एक निजी त्यारे में सवार होकर तकरीत आई थी और वो अपने वालिद की बाकियात को वहाँ से उर्दन साथ लेकर गई थीं।
ڈیلی مانیٹر کی ایک رپورٹ کے مطابق جامعہ کے ایک پروفیسر کا کہنا ہے کہ یہ ناممکن ہے۔ انہوں نے اپنی شناخت ظاہر نہ کرنے کی شرط پر کہا تھا کہ حالہ کبھی بھی عراق واپس نہیں آئی۔ یہ ہو سکتا ہے کہ صدام حسین کی باقیات کو کسی خفیہ جگہ پر منتقل کر دیا گیا ہو، مگر کوئی نہیں جانتا کہ کس نے یہ کام کیا ہے اور لاش کو کہاں منتقل کیا گیا ہے۔ ناظرین، یہ بھی ممکن ہے کہ صدام حسین کے مقبرے کے ساتھ وہی معاملہ پیش آیا ہو جو ان کی والد کی قبر کے ساتھ پیش آیا تھا۔ ان کے والد کی قبر کو نامعلوم افراد نے دھماکے سے اڑا دیا تھا۔ ناظرین، ایک اور حیران کن بات یہ ہے کہ عراق میں صدام حسین کے چاہنے والے بعض لوگوں کا خیال ہے کہ صدام ابھی بھی زندہ ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ صدام کو مصلوب نہیں کیا گیا۔ ان کا خیال ہے کہ صدام مرا نہیں بلکہ ان کے کسی ہم شکل کو پھانسی دی گئی تھی۔ ناظرین، عراق کے سابق صدر صدام حسین کی سیکیورٹی پر مامور 12 امریکی فوجی ان کی زندگی کے بہترین دوست تو نہ تھے، تاہم وہ ان کے آخری ایام میں بہترین ساتھی رہے۔ یہ 551 ملٹری پولیس کمپنیوں سے منتخب ہوئے تھے اور انہیں سپر 12 کہا جاتا ہے۔ ان محافظوں میں سے ایک ول بارڈن ورپر تھے جنہوں نے دی پریزنر ان ہز پیلس کتاب لکھی، جس میں انہوں نے صدام حسین کی زندگی کے آخری دنوں کے بارے میں لکھا۔ بارڈن ورپر کا کہنا ہے کہ جب صدام حسین کو پھانسی دینے والے اہلکاروں کے سپرد کیا جا رہا تھا تو ان کے تمام محافظوں کی آنکھوں میں آنسو تھے اور وہ زاروں کے تار رو رہے تھے۔ اپنے ایک ساتھی ایڈم کا حوالہ دیتے ہوئے کتاب کے مصنف بارڈن نے لکھا کہ ہم نے صدام کو کبھی بھی نفسیاتی مریض اور قاتل کے طور پر نہیں دیکھا، ہم اسے گرینڈ فادر کے طور پر دیکھتے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ صدر صدام حسین اپنے آخری دنوں میں اپنی قیمتی ایکسرسائز بائک، جسے وہ پونی کہتے تھے، پر وہ بیٹھا کرتے تھے۔ وہ میٹھا کھانے کے بہت شوقین تھے۔ بارڈن ورپر کہتے ہیں کہ آخری ایام میں صدام کا دوسروں کے ساتھ رویہ بہت نرم تھا اور انہوں نے یہ تاثر نہیں چھوڑا کہ وہ بہت ظالم حکمران تھے۔ ایک بار ایک امریکی سپاہی جو کہ صدام کی حفاظت پر مامور تھے، انہوں نے اپنے بھائی کی موت کے بارے میں بتایا تو جواب میں صدام نے کہا، تم مجھے آج سے اپنا بھائی سمجھو۔ انہوں نے ایک دوسرے محافظ سے کہا کہ اگر مجھے میرے اپنے پیسے کو استعمال کرنے کی اجازت ملے تو میں تمہارے بیٹے کی تعلیم کے اخراجات ادا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ مصنف کا کہنا ہے کہ ایک شب ہم نے دیکھا کہ ایک 20 سالہ سپاہی ڈوسن اپنے سائز سے بڑا سوٹ پہن کر گھوم رہا تھا۔ بعد میں پتہ چلا کہ اس نے صدام حسین کی جانب سے تحفے میں دیا گیا سوٹ پہن رکھا تھا۔ بارڈن ورپر لکھتے ہیں کہ بہت دن تک ہم ڈوسن کا مذاق اڑاتے رہے، لیکن اس نے پھر بھی سوٹ پہنے رکھا۔ اپنی پھانسی سے کچھ ہی دیر پہلے صدام حسین نے ایک امریکی فوجی اسٹیو کو باہر بلایا اور اپنی کلائی پر بندھی گھڑی اسے دے دی۔ اب بھی جارجیا میں اسٹو کے گھر پر وہ گھڑی محفوظ ہے اور اس کی ٹک ٹک سنائی دیتی ہے۔